अस्सलाम वालेकुम। जी शबीर साहब, आरिफ हमीद भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वो भी आपसे बात कर रहे हैं। जी शिबली साहब, क्या ऐसी स्ट्रेटेजी अपनाई कि जो 40-40 साल से जीरक सियासतदान ने वो नॉक आउट हो गए? क्या ऐसी हिकमत अमली अपनाई कि राणा साहब, अब देखा था कि बड़ा गुस्से में थे, क्या आपने स्ट्रेटेजी बनाई है? देखिए जी, हमारी स्ट्रेटेजी बुनियादी तौर पे नेक नियति पर मबनी थी, जिसमें कि हमने हमारा एक राइट है, और आपको पता है कि इमरान खान साहब ने जो लोटों की सियासत को जो मुकम्मल तौर पे दफन कर दिया है, तो जो हाल पुराने लोटों का हुआ है या उन लोगों का हुआ है जिन्होंने अपने ज़मीर बेचे, उनके लिए एक इबरत का एक निशान बना दिया उनको। उसकी वजह से कई मेंबरान जो जिनको के बहुत जिन पे प्रेशर भी था और लालच भी थी, उन्होंने अपनी सियासी बका और एक जो सोसाइटी में, एक मुआशरे में जो एक इज्जत होती है, उसको कंप्रोमाइज नहीं दिया, क्योंकि खान साहब ने इतना एक्सपोज कर दिया है इन लोटों को कि अब कोई 10 दफा सोचेगा कि वो चाहे किसी कीमत पर हो, किसी डर और खौफ के से बालतर होकर, और वो अपना जो है तो अपने ज़मीर की आवाज़ पे वोट दे, न कि वो अपने आप को बेचकर, अपने ज़मीर को बेचकर और वो कोई भी फैसला करे। तो इसलिए ये एक बड़ी एक पॉजिटिव डेवलपमेंट है हमारी जमहूरियत के लिए कि हमारे लीडर ने कितनी बड़ी कंट्रीब्यूशन है उसकी, और कितने चीज़ों के अलावा कि उसने ये जो हॉर्स ट्रेडिंग है, ये जो जरदारी और ये जो शर्जील मेमन बदनाम ज़माना और ये जो नासिर हुसैन है, ये जो आके इधर अपने उन्होंने बैठकें लगाई थी, तो उनको शर्मिंदगी हो के वो वापस उनको जाना पड़ा। तो ये एक सबक है उन लोगों के लिए कि आप अगर इज्जत कमाना चाहते हैं तो आपको अपने उसूलों पे कायम रहना होगा। आपको हर किस्म के उससे लालच से और खौफ से हटकर अपने ज़मीर के मुताबिक फैसले करने होंगे, जो कि आज पंजाब असेंबली के 186 मेंबरान ने इसका सबूत दिया है। शबीर साहब ये भी एक रहनुमाई फरमा जी भट्टी साहब जी, आप हुकूमत, वफाकी हुकूमत को क्यों इतना जोम था कि आपके पास 186 नंबर नहीं होंगे, जबकि 186 नंबर आए तो हुकूमत बाइकाट कर गई वफाकी हुकूमत? अब क्या उनकी स्ट्रेटेजी होगी और पीटीआई इसको कैसे काउंटर करेगी? पहली बात तो ये कि वो अपने जख्म चाटेंगे, और उसके बाद लेकिन इनकी ढिठाई और बेशर्मी की कोई इंतहाई नहीं है कि ये आप कल देखेंगे कि आप ये कल कोई दूसरा राग अलाप रहे होंगे, और इनको सिर्फ इसी बात का दुख होगा कि किस तरह से ये उनकी पहली दफा है कि न पैसे काम आए, न रोब दबदबा काम आया, न उन पे कोई धमकियां काम आई, किस तरह मेंबरान हर तरफ से पहुंच गए, और उन्होंने अपनी एक नाअहली का और भी सबूत दिया कि उन्होंने जो सरकारी इदारे हैं उनकी एक इंफॉर्मेशन, जैसे कि उनको भी बदनाम किया कि जियो फेंसिंग की है हमने, और ये मेंबरान तो मुल्क में भी नहीं है, लेकिन आज आपने देखा कि सब बनफ्स नफीस मौजूद थे। तो अब इनकी ये एक्चुअली इनमें कोई न शर्म है, न हया है, न कोई इनमें डेमोक्रेटिक कोई सोच है। ये सिर्फ जो है तो इस पे कुर्सियां फेंकना, बदमाशी करना, इस किस्म की चीजों से इनकी अब इनकी सियासत खत्म हो गई है जी। लेकिन अब मुझे जी शबीर साहब, इससे आगे अगर वो बढ़ते हैं, जैसे कि अभी राना सरोला गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा कि भाई ये ही तो वो सूरत हाल है, मुकम्मल फिट सूरत हाल है जिस पर गवर्नर राज नाफिज किया जा सकता है, तो फिर क्या होगा? देखिए, इन्होंने मतलब है कि अब इनको तो जूतों का हार पहना के वापस इस्लामाबाद भेजना चाहिए। पहली बात तो ये है, ये इस किस्म की बातें, लग बातें ये करते रहेंगे, लेकिन अब बस वक्त आ गया है। पाकिस्तान के अवाम ने इन सब की असलियत देख ली है। इनके चेहरों से जो एक नकाब था वो उतर चुका है, इनकी जो असलियत है वो जाहिर हो गई है, और अब इनका कोई मुस्तकबिल नहीं है। पंजाब में आप देखेंगे कि ये जिस तरह इलेक्शन से भाग रहे हैं, ये हर वो तरीका इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इनको हर दफा वही हजीमत उठानी पड़ेगी जो कि पिछले कितने अरसे से ये उठाते आ रहे हैं, और आज उसकी एक नई मिसाल कायम हुई है। और जो खान साहब शुक्रिया अदा कर रहे थे जरदारी साहब का कि गंदे अंडे जो हैं उन्होंने एक्सपोज कर दिए तहरीक इंसाफ के, तो उनके खिलाफ अब तहरीक इंसाफ क्या कार्रवाई करेगी? देखें, तहरीक इंसाफ का काम बुनियादी तौर पे जो खान साहब करते हैं, वो चूंकि उनकी नीयत ठीक है, उनकी सोच दुरुस्त है, वो इस किस्म के जितने भी जो सियासत में, पाकिस्तानी सियासत में जो मकरू कारोबार चलता था, उसको खान साहब ने ख़त्म कर दिए। और आसिफ अली जरदारी, अब ये सिर्फ वो वाले रह गए हैं जो कि इस वक्त एक सिंबल बन गए हैं
بدنامی کی، رسوائی کی اور ایک ناکام سیاست جس میں کہ کرپشن کے ذریعے یہ لوگوں کو ضمیر خریدتے ہیں یا ڈراتے دھمکاتے ہیں، وہ سب فیل ہو گیا ہے۔ ابھی ان کو آصف زرداری کو سندھ کی پرواہ کرنی چاہیے، کیونکہ انشاءاللہ ہم جو ہے تو سندھ میں جائیں گے، ہم رورل سندھ میں جائیں گے، ہم بلوچستان میں جائیں گے، اور ہم جو ہے تو انشاءاللہ اس ملک کی جو واحد حقیقی وہ ایک فیڈریشن کی پارٹی ہے، وہ انشاءاللہ تعالی وہ ابھر کر سامنے آئے گی۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ شبلی فراز صاحب ہمارے ساتھ موجود۔ عارف حمید بھٹی صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ اب آپ کو کیا لگ رہا ہے، کیونکہ جاتے جاتے رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ تو ایک اندیا دے گئے ہیں، ایک دھمکی والے انداز میں کہہ گئے ہیں کہ جی یہ تو گورنر راج جو ہے وہ لگ سکتا ہے، تو یہ آپ کے خیال میں صرف دھمکی تک ہی محدود رہے گا یا واقعی وہ کوئی کارروائی اسی کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے یہ محض دھمکی تک محدود رہے گا۔ ایک تو ہائی کورٹ میں کیس چل رہا ہے، 5 ہائی کورٹ کے جج سے بات سن رہے ہیں۔ دوسرا اعتماد کا موڈ لیں گے تو پہلے گورنر راج لگاتے ہیں تو اس کو کورٹ 1 منٹ میں اڑا دے گی۔ یہ حالات نہیں ہے 18ویں ترمیم کے بعد، اب جواز کوئی نہیں ہے۔ اور دوسری بات، اب 6 مہینے پرویز الہی صاحب کو کوئی ہلا بھی نہیں سکتا۔ ایک دفعہ اعتماد کا ووٹ لے لے تو پھر 6 مہینے انہیں کوئی خطرہ ہی نہیں ہے۔ وفاقی حکومت کو خطرہ ہو سکتا ہے، چاہے تینوں اسمبلیوں کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ اعتماد کا ووٹ لینے میں اب پی ٹی آئی کی بہت زیادہ گراف اوپر چلے گیا۔ میرا خیال ہے گورنر راج لگانے کی غیر آئینی غلطی نہیں کریں گے۔ وہ عدالت میں آلریڈی کیس ہے 186 نمبر کا پورا ہونا اور اپوزیشن جماعت کا ہنگامہ کرنا، پھر بائیکاٹ کرنا، یہ شکست تسلیم کرنے کے مترادف ہے۔ اب وہ میرا خیال ہے صرف پراپوگنڈے کی حد تک یہاں بڑھ کے ماریں گے، لیکن آئینی طور پر گورنر راج لگانے کی غلطی نہیں کریں گے۔ آگے ہی وہ یہ ووٹ لے تو اب پرویز الہی نے ووٹ لے کے دکھا دی ہے، اور انہوں نے کہہ بھی دیا کہ دلیر بنو۔ عمران خان کی اسٹریٹجی کو انہوں نے بھی سراہا ہے، اور میرا خیال ہے اب وہ پہلے سوچتے رہے گی پی ڈی ایم کے ان کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ یقیناً فریہ ادریس صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فریہ بھٹی صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ اب پرویز الہی صاحب کو کسی سے خطرہ نہیں ہے، وہ وزیر اعلیٰ رہیں گے اگلے 6 ماہ تک، لیکن ان کو خود سے تو خطرہ ہے، یعنی وہ خود تو اسمبلی تحلیل کر سکتے ہیں اور ظاہر ہے وہ ایما پری کریں گے عمران خان کی، لیکن رانا ثناء اللہ صاحب نے انکشاف کیا یا دعویٰ کیا ہے کہ جی پرویز الہی صاحب نے جو ناراض اراکین کو منایا ہے، یہاں تک لے کر آئے ہیں، اس پر انہوں نے حلف لیا ہے کہ وہ اسمبلی نہیں توڑیں گے۔ اس حلف کے ساتھ ان کو لے کر آئے ہیں وہ۔ جی رانا ثناء اللہ صاحب نے جو بات کہی ہے وہ ایک تو پہلے آپ اس کو دیکھیں تو وہ نظر آتا ہے کہ ایک قسم کی شکست کا اعتراف ہے۔ یہ بات تو انہوں نے مان لی کہ لوگ جو انہوں نے بینک کیے ہوئے تھے یا جن پہ تکیہ تھا کہ وہ ووٹ نہیں ڈالیں گے چودھری پرویز الہی کو، ان لوگوں نے بہرحال ووٹس ڈال دیے ہیں۔ تو یہاں تک تو ہم اس کو لے سکتے ہیں کہ یہ ایک بالکل کنفیشن آف ڈیفیٹ آپ کہہ سکتے ہیں۔ مگر دوسری طرف جو انہوں نے بات کی ہے، دیکھیں رانا صاحب انٹیریئر منسٹر ہیں، ان کا لاء کا بھی بیک گراؤنڈ ہے، یہ ایک سیاسی بات کی ہے رانا صاحب نے، ورنہ دیکھا جائے تو لیگلی تو ایسی کوئی پروویژن نہیں ہے جہاں پر آپ یہ کہہ سکیں جب ایک شخص ووٹ آف کانفیڈنس دے رہا ہے چیف منسٹر کو، اپنا ووٹ استعمال کر رہا ہے، تو اس میں آئین کے مطابق ہر اس فیصلے سے جو کہ وہ آگے کریں گے وہ متفق ہے۔ اگر انہوں نے اپنے ایک ذاتی حیثیت میں ایک قسم لے لی ہے، ایک وعدہ لے لیا ہے، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اس کی کوئی آئینی حیثیت تو نہیں ہو سکتی۔ آپ کورٹ کے سامنے جا کے تو نہیں کہہ سکتے کہ دیکھیں ہم سے انہوں نے یہ حلف لیا تھا تو ہم نے کنڈیشنل ووٹ ان کو ڈالا تھا اور اس عدالت میں جا کے ہم نے یہ حلف لیا تھا، ایسا تو نہیں ہوا۔ اگر یہ بات ہوئی ہوگی تو کہیں پرائیویٹلی ہوئی ہوگی۔ اب اس میں تو جب تک چودھری پرویز الہی یا کوئی اور یا کوئی ایسا ایم پی جس نے یہ حلف بقول رانا ثناء اللہ لیا ہے وہ آ کر بات کرے تو پھر بھی ہم اس میں دیکھیں گے کہ کچھ انویسٹیگیٹ کریں۔